अच्छा ये बताइए, दुनिया में सबसे पहले किसने गुनाह किया? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को, वो जिसने भाई को मारा था। आदम अलैहिस्सलाम के भाई कहाँ थे? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। ठीक है, जी अल्हम्दुलिल्लाह। आप लोगों से इस्लामिक सवाल कर सकते हैं? जी जी बिल्कुल, इजाज़त है? इजाज़त है। माशाअल्लाह। अच्छा ये बताइए कि वो कौन से नबी हैं जिनको आग में डाला गया था? हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम। हाँ माशाअल्लाह। अच्छा आप ये बताइए, वो कौन से नबी हैं जिनको मछली ने अपने पेट में निगल लिया था, पेट में रख लिया था हिफाजत से? हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम। यूनुस अलैहिस्सलाम। हाँ, यूनुस अलैहिस्सलाम। माशाअल्लाह। अच्छा आप ये बताइए, वो कौन से नबी हैं जिनके भाइयों ने अपने ही भाई को कुएं में डाल दिया था? हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम। याकूब अलैहिस्सलाम नहीं, याकूब अलैहिस्सलाम के जो है बेटे हैं यूसुफ अलैहिस्सलाम। हज़रत यूसुफ यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने अपने यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में डाल दिया था। क्यों? यूसुफ अलैहिस्सलाम को याकूब अलैहिस्सलाम बहुत चाहते थे अपने बेटे को, तो इसलिए वो सौतेले थे भाई, तो इसलिए सौतेला समझ के अपने भाई को जो डाल दिया था, काहे में? कुएं में डाल दिया था। माशाअल्लाह। अच्छा ये बताइए कि आखिरी नबी का नाम बताइए। हज़रत मोहम्मद अलैहिस्सलाम। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हाँ माशाअल्लाह, हाँ हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं आखिरी नबी। अच्छा ये बताइए कि रुकू में क्या पढ़ा जाता है? जब रुकू करते नमाज में, उसमें क्या पढ़ा जाता है? सुभान रब्बियल आला। सुभान रब्बियल आला नहीं पढ़ा जाता है, रुकू में पूछ रहे हैं, रुकू में। सुभान रब्बियल अजीम। हाँ सुभान रब्बियल अजीम पढ़ा जाता है माशाअल्लाह। अच्छा रुकू में क्या पढ़ा, उसमें सजदे में क्या पढ़ा जाता है? सुभान रब्बियल आला। आला माशाअल्लाह। अच्छा जब नियत बांधते हैं, नियत अल्लाहु अकबर कहते हैं, जब सना पड़ी जाती है वो याद है? सुनाइए। हाँ सुनाइए। सुभान अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका वत्ता वाला कसमक वत्ता अला जद्दो को बला इलाहा गैरो का। हाँ माशाअल्लाह याद है। खैर अच्छा नमाज में जो है 2 रकात में बैठा जाता है, जब जो तहियात पड़ी जाती है वो सुनाइए, याद है नहीं आपको? अरे शर्माओ ना यार, नहीं याद हो तो हम बताएंगे आपको, हम बताने के लिए ही आए हैं। क्यों? इसमें दीन की बातों में शर्माना नहीं चाहिए। अगर जो चीज़ नहीं मालूम है तो वो हम बता ही देंगे आपको, उसमें शर्माना क्या है कि नहीं? देखो तहियात 2 रकात में पढ़ी जाती है, जब बैठा जाता है अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह पे उंगली उठाई जाती है, लल्ला पे गिराई जाती है। तो अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि स्वालिहीन अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहू। इसे अत्तहियात, यही अत्तहियात है, इसे याद कर लीजिए। ना तो नमाज में अत्तहियात पढ़ना मालूम क्या है? हाँ क्या है? क्या है बताओ आप? नहीं मालूम। नहीं मालूम है? हैं? नमाज में अत्तहियात पढ़ना वाजिब है। फ़र्ज़ के बाद में जैसे नमाज फ़र्ज़ है, ऐसे ही जो है अत्तहियात फ़र्ज़ के बाद में जो है वाजिब का मर्तबा है, तो वाजिब है। अगर अत्तहियात आप नहीं पढ़ेंगे तो आपकी नमाज नहीं होगी, है कि नहीं? हाँ जी। अच्छा दुरूद शरीफ तो याद होगी जो नमाज में पढ़ी जाती है, दुरूद इब्राहिमी सुनाइए। अलहम्दु शरीफ। नहीं, दुरूद इब्राहिमी जो नमाज में दुरूद शरीफ पढ़ी जाती है वो सुनाइए। नहीं याद है? नहीं याद है। आपको याद? नहीं। आपको? नहीं, हमें भी नहीं। दुरूद इब्राहिमी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ये याद नहीं है? दिमाग में नहीं आ रहा, याद तो वैसे समझ। याद कर लीजिए, अगर नहीं याद है तो याद कीजिए। क्यों? ये नमाज में पढ़ी जाती है, ज़रूरी है पढ़ना, है कि नहीं है? हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर दुरूद पढ़ना बहुत बड़ा सवाब है कि नहीं? कसरत से दुरूद पढ़ना चाहिए। इसी के हमारे हदीस में आया, कसरत से दुरूद पढ़ने से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाब में ज़ियारत भी होती है। कसरत से जो दुरूद पढ़ता है तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत भी होती है। सोते टाइम आप कसरत से अगर दुरूद शरीफ पढ़ेंगे। आदमी खुराफात मोबाइल चलाता है, खुराफात चीज़ें उसमें देखता है, दुरूद पढ़ते सो जाए, तो इंशाअल्लाह जब सुबह जब आँख खुलेगी तो पता नहीं कब्र के अंधेरे में खुले, है कि नहीं? कोई भरोसा थोड़ा है कि हमारी ये रात जो है सुबह ही आंखें खुलेंगी, कब्र में भी खुल सकती हैं। भरोसा थोड़े आदमी रात में सोता है, भैया वो फला का लड़का बच्चा मर गया, है कि नहीं? तो हम अच्छे काम करें, अच्छी चीज़ें देखें तो कम से कम मालूमात भी होगी और हमारा हश्र भी अच्छा होएगा। अच्छा कब्र में जो 3 सवाल पूछे जाते हैं वो याद है? नहीं। कब्र में 3 सवाल जो करे जाएंगे। पहला सवाल याद है, मन रब्बुक का। हाँ मन रब्बुक का, हमारा रब कौन है? मन दीनों का। हाँ माँ दीनों का, तेरा दीन क्या है? और इस्लाम। और माँ नबियों का? मैं नबी का, मेरा नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे नबी है। माशाअल्लाह। मालूम है मगर गफलत में हो आप लोग कि बताओ कैसे दीन के ऊपर तवज्जो नहीं देते। दीन की मालूमात अगर
ہے آپ کو, اس کے بعد توجہ اگر دیں گے انشاءاللہ اور اچھی معلومات ہو جائے گی. یہ سوشل میڈیا کا دور ہے, اسی پہ دیکھا کرو تو دین کی معلومات ہو جائے گی. ایک سے ایک لوگ پڑھے لکھے لوگ سمجھاتے ہیں, بتاتے ہیں دین کی باتیں, ہے کہ نہیں؟ اچھا یہ بتائیے, دنیا میں سب سے پہلے کس نے گناہ کیا؟ حضرت آدم علیہ السلام کو, وہ جس نے بھائی کو مارا تھا. آدم علیہ السلام کے بھائی کہاں تھے؟ آدم علیہ السلام کے بھائی تھوڑے تھے کوئی. آدم علیہ السلام دنیا میں سب سے پہلے آدم علیہ السلام کو ہی اللہ نے اتارا. وہ ان کے بیٹے تھے. ہاں, ان کے بیٹے نے, آدم علیہ السلام کے بیٹے حابل قابل تھے, انہوں نے اپنے بھائی کا قتل کر دیا تھا. یہ سب سے بڑا پہلے دنیا میں سب سے پہلے گناہ یہی ہوا کہ اپنے آدم علیہ السلام کے بیٹے نے اپنے بھائی کو ہی قتل کر دیا تھا. اور کس لیے کیا تھا معلوم ہے؟ یہ نہیں معلوم. شادی کے لیے. ہاں, شادی کے لیے کر دیا. 2 بہنیں تھیں, 2 بھائی تھے. تو ایک بہن گوری تھی, ایک بہن ذرا پکے رنگ کی تھی. تو ایک بھائی نے کہا کہ ہم اس سے شادی کریں گے, ایک بھائی نے کہا, حابل نے کہا ہم اس سے کریں گے. تو آپس میں بھائی دونوں, حابل اور قابل دونوں آپس میں لڑ گئے. تو ایک بھائی نے دوسرے بھائی کا قتل کر دیا. تو سب سے پہلے دنیا میں سب سے پہلے گناہ یہی ہوا کہ ایک بھائی نے اپنے بھائی کو ہی قتل کر دیا, مطلب مار دیا. کس کے لیے؟ ایک لڑکی کے لیے, عورت کے لیے. تو یہ دنیا میں جب سے جو ہے چلا آ رہا ہے. بھائی دیکھتے نا, شادی کے بعد میں ماں باپ کے جانے کے بعد میں دیوار کھنچ جاتی ہے پریوار میں, ہے کہ نہیں؟ ہے کہ نہیں؟ اچھا یہ بتائیے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک کتنی ہوئی؟ 63 سال. 63 سال, ماشاء اللہ. اچھا یہ بتائیے آپ کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب نبی ہونے کا اعلان کیا تو آپ کی اس ٹائم عمر کتنی تھی؟ ہماری نہیں معلوم. نہیں معلوم. آپ کو تو معلوم ہوگی. آپ کو معلوم ہے؟ اس ٹائم کی نہیں معلوم. دیکھو 40 سال تھی جب آپ نے کہا کہ ہم نبی ہیں. سب کو جمع کرا, ایک پہاڑ کے اوپر کھڑے ہو گئے آپ نے کہا ہم جو ہے نبی ہیں, اللہ نے ہمیں نبی بنایا ہے, دنیا میں نبی بنا کے اتارا ہے, تو ہم سب کے نبی ہیں. 40 سال کی عمر میں نبی ہونے کا اعلان کیا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. اچھا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے والد محترم کا نام معلوم ہے؟ والد کا نہیں. آپ کو تو معلوم ہے؟ نہیں. ہمارے نبی کے والد کا نام کیا ہے؟ حضرت عبد المطلب. نہیں, یہ تو دادا ہیں. دادا کا نام مطلب تھا, دادا عبد المطلب, کتابوں میں دیا ہے. تو یہ تو دادا ہیں. ہم والد صاحب کا پوچھ رہے. والد صاحب کا نام ہے عبداللہ. ہاں, والد صاحب کا نام ہے عبداللہ. اچھا ہمارے نبی کی والدہ کا نام بتائیے. والدہ کا نام معلوم ہوئے گا, والدہ کا نام نہیں معلوم. والدہ کا نام تو یار سب کو معلوم ہوتا ہے. والدہ کا نام نہیں معلوم ہے تو بتا دی. آمنہ, بی بی آمنہ. ہمارے نبی کی والدہ کا نام آمنہ تھا. ہے تمہیں لوگ یاد تھا مگر ذہن میں نہیں آیا, ہے کہ نہیں؟ میں صحیح بول رہا ہوں. اچھا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلیفہ کتنے تھے؟ خلیفہ شاید 3 خلیفہ تھے. 3 خلیفہ. 3 خلیفہ یس. نہیں, آپ بتائیے. نہیں پتا. 4 خلیفہ. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 4 خلیفہ ہوئے. اچھا 4 خلیفاؤں کے نام معلوم ہے؟ ابو بکر. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور نہیں معلوم. آپ کو معلوم ہے؟ حضرت علی. حضرت علی بھی ہیں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ 4 خلیفہ ہیں. ان نبیوں کے اپنے جس نبی کی آپ امت میں ہو اس نبی کے بارے میں معلومات رکھو. کیوں آج ہم پوچھ رہے ہیں, کل آپ سے کوئی غیر مسلم بھی پوچھ سکتا ہے کہ آپ جس نبی کے طریقے کے اوپر زندگی گزارتے ہیں, جس نبی کو فالو کرتے ہیں, اس نبی کے بارے میں, اپنے اوتار کے بارے میں بتاؤ ہمیں. تو آپ کیا بتاؤ گے جب آپ کو خود نہیں معلوم ہے؟ جی بالکل. ہے کہ نہیں؟ حق بات ہے. اگر کسی جو ہے غیر مسلم نے آپ سے کہہ دیا, سوال کر لیا کہ اپنے نبی کے بارے میں, اوتار کے بارے میں بتاؤ, جس نبی کے آپ طریقے کے اوپر زندگی گزارتے ہو, جنہیں مانتے ہو, انہوں نے کیا تمہارے نبی نے بتایا, تو اسکول میں تمہیں بھی وہی پڑھایا جا رہا ہے, اسے بھی وہی پڑھایا جا رہا ہے, مگر آپ کے دین کے بارے میں اسکول میں نہیں پڑھایا جا رہا. تو آپ کے دین کے بارے میں وہ پوچھ رہا آپ سے, تو آپ نہیں بتا پا رہے ہو. کیوں؟ آپ کو خود نہیں معلومات ہے اپنے نبی کے بارے میں. اب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑوسی کا حق کیا بتایا؟ پڑوسی کا حق, چاہے ہندو ہو چاہے مسلمان ہو,
पहले पड़ोसी को देखो, पड़ोसी अगर भूखा है और आप खा रहे हो तो उसको भी खिलाना चाहिए भैया अपने हाँ, तो ये भी जो है हश्र के दिन हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवाल कर देंगे कि तुम्हारा पड़ोसी भूखा था, तुमने उससे क्यों नहीं पूछा और खुद खा लिया। हाँ तो सही ये दीन है हमारा। ये तुम जब उन्हें बताओगे तो वो तुम्हारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में मालूमात भी उन्हें हो जाएगी और कहेंगे तुम्हारा दीन सच्चा दीन है कि नहीं।